फरमाएं हज़रात। बिल्कुल नया नवा पेश कर रहा हूँ, मौलाना मीसम साहब का लिखा हुआ हमारे जरा देख लो मंज़र फातिमा सर पीट के देती है सदा, भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र आकर। फातिमा सर पीट के देती है सदा, भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र है सजा शाम का बाजार नहीं सर पे रिदा, तसव्वुर शर्त है शाम का बाजार नहीं सर पे रिदा, है सजा शाम का बाजार नहीं सर पे रिदा, भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र सर पीट के देती है सदा, भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र आकर। सानिए फातिमा सर पीट के देती है सदा, मजमे आम में सर खड़ी है ज़ैनब, मजमे आम में सर नंगे खड़ी है ज़ैनब, अरे बाजुओं में है रसल कैदी बनी है ज़ैनब, के बाजुओं में है रसल कैदी बनी है ज़ैनब। रुखसुए नहर किए देती है ज़ैनब ये सदा, तसव्वुर शर्त देती है ज़ैनब ये सदा, रुखसुए नहर किए देती है ज़ैनब ये सदा, भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र आकर। ये फातिमा सर पीट के देती है सदा, भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र आकर। सानिए फातिमा सर पीट के देती है सदा। एक दिन कूफे की शहज़ादी में कहलाती थी, अदादारो तसव्वुर शर्त है। जनाब ज़ैनब उस शख्सियत का नाम है कि जिसके बाबा कभी कूफे में हुकूमत किया करते थे। जनाब ज़ैनब का पर्दे का वो आलम था कि शहज़ादी की जो कनीज़ें थी ना, वो जब तक जिंदा थी वो पर्दे में रहा करती थी। तसव्वुर शर्त है, आज बाज़ार कूफा में ज़ैनब बेरिदा खड़ी है, कनीज़ें पर्दे में हैं। तसव्वुर शर्त इंशाअल्लाह हक़ मातम अदा होगा। अरे एक दिन कूफे की शहज़ादी मैं कहलाती थी, अरे लोग करते थे बड़ी इज्जत तो कीर मेरी, के लोग करते थे बड़ी इज्जत तो कीर मेरी। आज
ہنستے ہیں لے لے کے ادونا میرا تو ہنستے ہیں لے لے کے ادونا میرا آج تو ہنستے ہیں لے لے کے ادونا میرا بھائی ابا ذرا دیکھ لو منظر آ کر ثانی فاطمہ سر پہ دیتی ہے صدا بھائی ابا ذرا دیکھ لو منظر آ کر ثانی فاطمہ سر پہ دیتی ہے صدا ارے سختیاں قید مصیبت کی بتاؤں کیسے عزادارو تصور شرط ہے یہ وہ علی کی بیٹی ہے تصور شرط ہے مجھے زیادہ بیان نہیں کرنا بس آپ کے دماغ کو وہاں پہنچا دینا ہے بڑی دیر سے بالکل صبح سے یہ عزادار محنت کر رہے ہیں اس لیے محنت کر رہے ہیں کہ آنکھوں سے کچھ آنسو گر جائیں شہزادی رومال پہ لے کے چلی جائیں اور کوئی دوسرے کام کے لیے یہ عزاداری منعقد نہیں ہوئی ہے تصور شرط عزادارو علی کی بیٹی مدینے سے جب چلی تھی نا تو بطول تھی جب مکے میں آئی عزادارو تصور شرط ہے مکے پہنچی ہے تو جانشین رسول تھی کربلا میں 8 دن حسن بن کے رہی شام غریبہ میں زینب عباس بن گئی 11 محرم کو شہزادی علی بن گئی لیکن یہی وہ بی بی اب جب اس بی بی پہ وقت واپس پلٹا شہزادی کا وقت تو ایسا پلٹا کہ 72 بازاروں سے پھرائی گئی زینب تصور شرط ہے 72 بازاروں سے شہزادی پھرائی گئی اور 144 گلیوں میں شہزادی روکی گئی 228 موڑوں پہ شہزادی کے پشت پہ تازیانے اور کوڑے برسائے گئے 1 سال قید با مشقت بغیر چھت کے زندان میں شہزادی نے گزر کیا اور اس کے بعد رہائی ملی رہائی کے بعد شہزادی مدینے گئی مدینے سے پھر شہزادی قید ہو کر کے شام آئی تصور چلتا ہے آپ تڑپ کے روئیے گا شہزادی پھر جب قید ہو کر واپس شام آئی تو شام کی ایک پہاڑی پہ بیٹھ کے شہزادی نے دریا کا رخ کیا کہا بھیا عباس زینب اب تھک گئی سختیاں قید مصیبت کی بتاؤں کیسے ارے ہے بدھے ایک ہی رسی میں اسیروں کے گلے کہ ہے بدھے ایک ہی رسی میں اسیروں کے گلے ساتھ میں سب کے بدھی ہے تیری خواہر بھیا سب کے بدھی ہے تیری خواہر بھیا ساتھ میں سب کے بدھی ہے تیری خواہر بھیا بھائی عباس ذرا دیکھ لو منظر آ کر ثانی فاطمہ سر پیٹ کے دیتی ہے صدا بھائی عباس ذرا دیکھ لو منظر آ کر ثانی فاطمہ سر پیٹ کے دیتی ہے صدا کہ ہم کو ہیں مارتے بھیا یہ ستمگر پتھر ہم کو ہے مارتے عزادارو
काफिला जब कूफे में पहुंचा, शहजादी ज़ैनब का काफिला लिए हुए आगे बढ़ रही थी। छतों से औरतें खौलता हुआ पानी और गर्म रेत खौलता हुआ पानी फेंक रही थी, पत्थर फेंक रही थी। लेकिन एक जालिम औरत थी जो पत्थर पे इकट्ठा करके रखे हुए थी, लेकिन उसने फेंका नहीं। दूसरी जालिम औरत आई और कहती कि तू क्यों नहीं पत्थर बरसाती? तो वो जालिम औरत कहती मुझे मालूम नहीं कि अली की बड़ी बेटी ज़ैनब कौन है। आज़ादारो दूसरी औरत कहती देख मैं बताती हूँ अली की बड़ी बेटी ज़ैनब कौन है। उसने उसकी झोली से एक बड़ा सा पत्थर उठाया और शहजादी ज़ैनब का निशाना लिया। निशाना लेके जो ज़ोर से पत्थर मारा तो जनाब सानिया ज़हरा की पेशानी पे पत्थर लगा। शहजादी ने तब कर अपने रुख को उठा दिया, उठा के कहा भैया अब बात हम पे अब पत्थर बरसाए जा रहे हैं। अब वो जालिम औरत कहती कि जो देख वो जो बीबी सर उठाए है ना वही अब्बास की बहन बड़ी बहन ज़ैनब ततवुशत है। अरे हमको है मारते भैया ये सितमगर पत्थर, अरे मुझको बागी की बहन कहते हैं सब अहले शर के मुझको बागी की बहन कहते हैं सब अहले शर। तेरी हमशीर का सर शर्म हया से है झुका, हमशीर का सर शर्म हया से है झुका। भाई अब्बास जरा देख लो मंजर आकर, सानिए फातिमा पीट के देती है सदा। भाई अब्बास और ये बनसा तो सानिए फातिमा सर पीट के देती है सदा। कि ताजियानों से कमर हो गई जख्मी मेरी, अरे झुक के बाजार में चलती है अली की बेटी, के झुक के बाजार में चलती है अली की बेटी। हम पे करते हैं लई जुल्म सितम हद से सिवा, हम पे करते हैं लई जुल्म सितम हद से सिवा। भाई अब्बास जरा देख लो मंजर आकर, सानिए फातिमा सर पीट के देती है सदा। भाई अब्बास जरा देख लो मंजर आकर, सानिए फातिमा सर पीट के देती है सदा। अरे पूछते नाका पे सकीना को लेटा कर भैया, दादारो हम आसानी से पढ़ लिया करते हैं और लोग सुन लिया करते हैं, लोग पढ़ते हैं, हम सुन लिया करते हैं, लेकिन जो चश्मदीद गवाह इस मंजर की है वो अली की बड़ी बेटी ज़ैनब है।
जनाब सकीना को बगैर कजाबे के ऊँट यानी कोहान जो ऊँट की पूँछ होती है वो ज़रा ऊँची होती है, वो हड्डी होती है। अब बताओ उस हड्डी पे 4 बरस की बच्ची को अगर रस्सियों से जकड़ कर बांध दिया जाए और जब ऊँट चलने लगे, जब ऊँट चलता है ना तो उस हड्डी में बल आते हैं, कभी हड्डी इधर आती है कभी हड्डी उधर जाती है। अब 4 बरस की बच्ची है जो अपने सीना जिसका सीने से लगा के बांधी गई है। यही वजह थी कि जिंदान शाम में जब गसाला गुस्ल देने आई है तो बच्ची के बटन का कुर्ता जो है टूटा हुआ था। अब गसाला की निगाह सीने पे पड़ी तो गसाला जनाब ज़ैनब से कहती कि बीवी बच्ची को कौन से असलहे से कौन से हथियार से किस ताजियाने से मारा गया था कि सीने के सारे गोश्त उड़ गए हैं, बच्ची की हड्डियां नज़र आ रही हैं। शहजादी ज़ैनब ने ये तड़प कर कहा गसाला इस पे किसी से मारा नहीं गया बल्कि मेरी बच्ची को ऊँट की नंगी पुश्त पे लेटा के सीने के बल बांधा गया था और ऊँट जब चलता था तो मेरी बच्ची तड़प के कहती थी भैया मुझे इस ऊँट से उतार ले, मेरे सीने के गोश्त उड़े जा रहे हैं। ततदारो इंशाल्लाह हक के माता मदा होगा। पूछते नाका पे सकीना को लेटा कर भैया अरे बाधरती कुछ इस तरह जकड़ कर भैया के बाधरती से कुछ इस तरह जकड़ कर भैया सांस लेती है तो दुखता है सकीना का गला, सांस लेती है तो दुखता है सकीना का गला। भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र आकर, सानिए फातिमा सर के देती है सदा। भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र आकर, सानिए फातिमा सर के देती है सदा। लब पे है बाली सकीना के चचा हाय चचा, अरे कोड़े पे कोड़े लगाते हैं मुझे ले जफा, कोड़े पड़ते हैं तो है देखती माँ का चेहरा, पड़ते हैं तो है देखती माँ का चेहरा, कोड़े पड़ते हैं तो है देखती माँ का चेहरा। भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र आकर, सानिए फातिमा सर के देती है सदा। भाई अब्बास जरा देख लो मंज़र आकर, सानिए फातिमा सर के देती है सदा। अरे राहे पुरखार पे आबिद को चलाते हैं लई। अदादारो चौथे इमाम से मुताल्लिक़ ये बंद है और एक तारीख भी सामने है, समाअत फरमा लें। सैयद सज्जाद से जब ये छूट के मदीने गए हैं तो किसी शख्स ने पूछा मौला मैंने सुना है सबसे ज़्यादा मुसीबत आप पे शाम में पड़ी है, मौला ये बताइए कोई ऐसी भी मुसीबत है आपके ऊपर जो आपको हर वक्त रुलाती है। मौला सज्जाद ने कहा भाई तू सुन ना सकेगा,
لیکن وہ آنے والا شخص محب اہل بیت تھا، پوچھنے والا آدمی عاشق اہل بیت تھا، کہا مولا بتا دیجئے، میں اپنے دل کو سنبھال کے سننا چاہتا ہوں مولا، میں اپنے ہاتھوں سے دل کو پکڑ لیتا ہوں، آپ وہ ذکر کر دیجئے کہ جو آپ پہ گزری ہے، جو سب سے بڑا ظلم ہوا ہے۔ عزاداروں بالکل سب تڑپ کے روئیں گے۔ سید سجاد نے جو جواب دیا، کہا بھائی سن سکے گا تو یہ سن لے، میری مائیں اور بہنیں بھی بیٹھی ہوئی دل پہ ہاتھ رکھ کے سنیں۔ مولا سجاد نے کہا بھائی سب سے بڑی مصیبت جو شام میں ہم پہ گزری ہے، پوری دنیا کا ہجوم تھا، بازار شام کے ہجوم میں ہم درمیان ہجوم قیدی بنے کھڑے ہوئے تھے، پیچھے کے لوگ جو ہے وہ رک نہیں رہے تھے، آگے کے لوگ ہٹ نہیں رہے تھے، ہم دونوں طرف سے اس طرح پریشان تھے، کھڑے رہتے رہتے میری پھوپھی اماں نے کہا سجاد اب مجھ سے کھڑے نہیں رہا جاتا، سجاد اگر تو کہے تو میں بیٹھ جاؤں۔ کبھی سکینہ کہتی بھیا مجھ سے کھڑا نہیں رہا جاتا۔ میرا چوتھا امام کہتا ہے مجھے وہ تکلیف جو ہوئی ہے نا کہ پیچھے کے لوگ رک نہیں رہے تھے، آگے کے لوگ بڑھ نہیں رہے تھے، ہم ایسے مجمع میں پس رہے تھے۔ عزاداروں تصور شرط ہے، حق میں ماتم ادا ہوگا، شاید یہ آنسو قبول ہو جائے۔ پیش کرتا ہوں۔ راہ پرخار پہ عابد کو چلاتے ہیں لئی، ارے پوچھتے بیمار پہ کوڑے بھی لگاتے ہیں لئی، ہائے گر پڑتا ہے گش کھا کے بھتیجا میرا، گر پڑتا ہے گش کھا کے بھتیجا میرا، ہائے گر پڑتا ہے گش کھا کے بھتیجا میرا، بھائی عباس ذرا دیکھ لو منظر آ کے، فاطمہ سر پیٹ کے دیتی ہے صدا، بھائی عباس ذرا دیکھ لو منظر آ کے۔ ثانی بالکل آخری وقت میں اپنے وقت کے اندر میں ہو کے تمام کروں گا۔ ارے بھیا بیمار کی حالت نہیں دیکھی جاتی، مولانا فرمائیں گے حضرات یہ قافلہ جب واپس مدینے پہنچا ہے اور منہال آ کے مولا سے پوچھتے آخری بند نوحے کا آپ کی احمد تمام اس کے بعد مقتا ہے، منہال آتے تھے، منہال سے مولا بیان کرتے تھے۔ عزاداروں تصور شرط ہے، مولا سجاد ایک پرانی چٹائی پہ بیٹھے صرف روتے تھے، بابا کو یاد کرتے تھے۔ جب کبھی ٹھنڈا پانی سامنے آتا تو ان کو پانی میں علی اصغر کی تصویر دکھائی دیتی تھی۔ مولا سجاد ٹھنڈا پانی پر نہیں پیتے تھے، تصور شرط ہے، لیکن کبھی کبھی ضرورت کے وقت کوئی ایسی ضرورت آن پڑتی تھی تو مولا سجاد اپنے گھر سے باہر نکلتے تھے۔ گھر سے باہر نکلتے تو قصاب کٹے ہوئے جانوروں کے سروں پہ پردہ ڈال دیا کرتے تھے۔ حضرات کسی دن مولا سجاد نے کسی جانور کا کٹا ہوا سر دیکھ لیا، مولا ہائے بابا کہہ کے گرے اور بے ہوش ہو گئے۔ عزاداروں آخری بند پڑھنے جا رہا ہوں، مجمع اکٹھا ہو گیا، میرا 5واں امام ہائے بابا کہتا ہوا وہاں پہنچا جہاں اس کا بابا بے ہوش پڑا تھا۔ باقر کے زانو پہ زین العابدین کا سر تھا۔ میرا 5واں امام رو کے کہتا تھا بابا آپ کو کیا یاد آ گیا کہ آپ کو ہوش نہیں آ رہا ہے؟ اسی اثنا میں مجمع نے پوچھا کہ مولا آپ کے بابا کو کون سی بیماری ہے؟ مولا نے کہا بیماری نہیں بھائی، میرے بابا کو اتنے صدمے پہنچے میرے بابا کو اتنے صدمے پہنچے، میرے بابا نے جب سے اپنے بابا کا کٹا ہوا سر دیکھا ہے نا، میرے بابا سے کٹا ہوا سر نہیں دیکھا جاتا۔ تصور شرط ہے آخری بند
भैया बीमार की हालत नहीं देखी जाती। अरे तौक गर्दली में है, पाँव में है दोहरी बेड़ी। अरे तौक गर्दली में है और पाँव में दोहरी बेड़ी। कांपते हाथों से थामे हमें हारे नाका, हाथों से थामे हमें हारे नाका, हाथों से थामे हमें हारे नाका। भाई अब्बास जरा देख लो मंजर आके, और ये मक्ते का बनखाव तो मिलाकर फरमाए। अरे दास्ता शाम के बाजार की कैसे हो रखो दादारो मक्ता और आपकी रहमत तमाम। लेकिन इतना याद रख के सुना करो जब तक ज़िंदगी है। जिस फर्श पे जाओ ना तो इतना याद रखो जिसके मसाइब पढ़े जाते हैं ना वो भी होता है वहाँ पे, और करबला वाले भी होते हैं, असीरान अहले हरम भी होते हैं। मेरा यकीन है कि इस फर्श अदा पे कहीं अब्बास होंगे, कहीं ज़ैनब बैठी होंगी, कहीं सकीना होंगी, कहीं शहजादी ज़हरा होंगी, कहीं अली मुर्तज़ा होंगे। जब ज़ैनब के मसाइब पढ़े जाते होंगे तो अब्बास दुआ देते होंगे, जब अब्बास के मसाइब पढ़े जाते होंगे तो शहजादी ज़ैनब दुआएं दे रही होंगी, और जिनकी आँखों से आंसू गिरते होंगे ना उसे सकीना ये कहती होगी कि परवरदिगार मेरे इस अज़ादार की गुनाहों को माफ़ करना। ये मक्ता और आपकी रहमत तमाम कभी भी मौला पे रो तो कभी शर्मा के न रो। मेरा चौथा इमाम फरमाता है, मेरा छठा इमाम फरमाता है, ऐसे रो कि जैसे बूढ़ी माँ अपने जवान फर्जंद की मैयत पे रोती है। अदादारो ये कई बार आपने सुना, लेकिन ये हकीकत बात है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे जद पे ऐसे गिरिया करो जैसे एक बूढ़ी माँ अपने जवान लाल पे रोती है। अदादारों कभी हुसैन पे रोने में कोताही ना कीजिएगा। मौला आपको सलामत रखे। मक्ता आपके सामने पेश करता हूँ। दास्ता शाम के बाजार की कैसे हो रकमे। अरे एक महशर था बपा अहले हरम में मीसा के, एक महशर था बपा अहले हरम में मीसा। जिस घड़ी ज़ैनब दिल की ने रो रो के कहा, ज़ैनब दिल की ने रो रो के कहा, जिस घड़ी ज़ैनब दिल की ने रो रो के कहा, भाई अब्बास जरा देख लो मंजर आके, फातिमा सर